बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम दिलशाद हुसैन तबस्सुम, मेंबर अमेरिकन इनफर्टिलिटी एसोसिएशन USA। मोहतरम नाज़रीन, हस्ब साबिक आज भी हमारे पास ढेरों मुफीद मालूमात मौजूद हैं जो बेऔलाद मरीज़ों के लिए यकीनन एक उम्मीद का पैगाम होंगे। मोहतरम नाज़रीन, हमारी दुआ है कि हर आंगन औलाद की खुशियों से महकता रहे, लेकिन अगर खुदा न खास्ता आप में से कोई भी कपल औलाद जैसी नेमत से महरूम है तो हमारी तिबी तहकीक से ज़रूर फ़ायदा उठाइए। हमारे इस प्रोग्राम की अहम डिस्कशन चलती रहेंगी। आपसे गुजारिश है कि हमारे इस प्रोग्राम को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सकें। आज का हमारा मौजू बहुत ही अहमियत का हामिल है। मेरे पास अक्सर फ़ोन आते हैं और बेशतर लोग मेरे मतब पर भी तशरीफ़ लाते हैं और अपनी तकलीफ़ और दुख का इजहार करते हैं, मायूस होकर गमगीन आवाज़ में बात करते हैं और अक्सर मरीज़ों की आंखों में मैंने नमी भी देखी है। ये तमाम मरीज़ स्पर्म के किसी न किसी मर्ज़ में मुब्तला होते हैं, जैसे कि एज़ोस्पर्मिया है, इसका मतलब है नील स्पर्म काउंट। ओलिगोस्पर्मिया, इसका मतलब है स्पर्म की मिकदार का कम होना। नेक्रोस्पर्मिया, इसका मतलब है कि स्पर्म मौजूद हैं लेकिन तमाम के तमाम डेड हैं। इसके साथ एक और मर्ज़ का नाम शामिल करता हूँ जिसका नाम है टेट्रोस्पर्मिया। इसका मतलब होता है कि स्पर्म अपनी जिस्मानी साखत के हिसाब से नॉर्मल प्रोड्यूस नहीं हो रहे, मतलब या हेड नहीं है या दुम नहीं है या उसका धड़ नहीं है। इसके अलावा BCO अमराज़ हैं जो स्पर्म की कमी के हवाले से मुख्तलिफ नामों से मंसूब हैं, जिनकी मुख्तसर सी तफसील बयान करना मैं ज़रूरी समझता हूँ। जैसा कि मैंने पहले जिक्र कर दिया है, एक मर्ज़ है एज़ोस्पर्मिया, इसका मतलब है स्पर्म का पैदा ना होना। एक मर्ज़ है ओलिगोस्पर्मिया, जिसका मतलब है स्पर्म की मिकदार का कम होना। एक मर्ज़ है जिसको हम नेक्रोस्पर्मिया कहते हैं, इसका मतलब होता है स्पर्म मुर्दा पैदा होना। इसके साथ एक मर्ज़ और है, उसकी तफसील मैं आपको बता रहा हूँ, हाइपोस्पर्मिया। ये भी एक मर्ज़ है जिसके अंदर मनी इंतहाई कम मिकदार में पैदा होती है। ग्लोबोस्पर्मिया, ये वो मर्ज़ है जिसमें सिर्फ स्पर्म के सर पैदा होते हैं। स्पर्मेटोजून, ये वो मर्ज़ है जिसमें सिर्फ एक स्पर्म पैदा होता है। क्रिप्टोस्पर्मिया, इसका मतलब है कि कुछ स्पर्म पैदा हो रहे हैं। लीकोस्पर्मिया, इसका मतलब होता है कि खून के ज़रात, इसके अंदर खून के सफ़ेद ज़रात काफ़ी मिकदार में आ रहे हैं। पाइसोस्पर्मिया, इसका मतलब होता है कि मनी के अंदर पीप या पसल की मिकदार बहुत ज़्यादा है। एस्टोनोजोस्पर्मिया, इसका मतलब होता है कमज़ोर हरकत वाले स्पर्म का पैदा होना। नोरोमोजोस्पर्मिया, इसका मतलब होता है स्पर्म की खराबी और इंतहाई मामूली हरकत वाले स्पर्म का पैदा होना। नेक्रोजोस्पर्मिया, स्पर्म मुर्दा भी हैं और कमज़ोर हरकत वाले भी हैं। ग्लोबोजोस्पर्मिया, इसका मतलब है स्पर्म का हेड भी पैदा हुआ है, यानी कि स्पर्म का सिर्फ हेड पैदा हो रहा है लेकिन इंतहाई कमज़ोर भी है, मूवमेंट उसमें नहीं है। इसके साथ एक मर्ज़ और ऐड करता चलूँ, वो है एस्थेनोटेट्रोसोस्पर्मिया। इसका मतलब है कमज़ोर हरकत वाले नामुकम्मल जिस्म वाले स्पर्म का पैदा होना। तो ये तफसील मैंने मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से इसलिए बता दी है ताकि अगर आप इनमें से किसी भी एक मर्ज़ में मुब्तला हैं तो उनके पीछे कौन सी बीमारियाँ हो सकती हैं। तो मेरे मतलब पर जो मरीज़ मुझसे मुखातब होकर अक्सर ये बात करते हैं कि जनाब मोहतरम हकीम साहब, अरसा कई सालों से स्पर्म के अमराज में मुब्तला थे, कई साल मुख्तलिफ जगहों पर इलाज किया मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ और थक आकर हम घर बैठ गए। फिर कभी हिम्मत की, कभी इलाज करा लिया, फिर किसी मुआलिज के कहने पर हमने टेस्टिस का अल्ट्रासाउंड करवाया तो मालूम हुआ मुझे वेरिकोसील का प्रॉब्लम है। तो फिर किसी मुआलिज के कहने पर मैंने अपने टेस्टिस का अल्ट्रासाउंड करवाया तो मुझे मालूम हुआ कि मुझे हाइड्रोसिल का प्रॉब्लम है।
यहाँ पर मैं बात रोक कर एक इंतहाई ज़रूरी बात करना चाहता हूँ, और वो ये है कि मैंने अपने अक्सर प्रोग्रामों में इस बात का तज़किरा किया है, कर चुका हूँ कि अगर आपको स्पर्म के मतलब कोई भी प्रॉब्लम है, जिनका जिक्र मैं कर चुका हूँ और उनके मुख्तलिफ नामों से मैं जिक्र कर चुका हूँ, तो कोई भी स्पर्म का मर्ज है, किसी भी हवाले से स्पर्म के प्रॉब्लम में मुब्तला है, तो बिला ताख़ीर अपने टेस्टिस, जिसको हम खुशिये भी कहते हैं, फोते भी कहते हैं या कपूरे भी कहते हैं, तो इनका अल्ट्रासाउंड आप करवाइए। मेडिकली टर्म्स में इसको हम कहते हैं स्कोटल अल्ट्रासाउंड या स्कोटम अल्ट्रासाउंड। तो ये सिर्फ और सिर्फ ये एक सिंगल टेस्ट 95% मरीजों के स्पर्म से मुतल्लिका, स्पर्म नहीं है, स्पर्म कम है, मुर्दा है, या स्पर्म के मतलब कोई भी मर्ज है, तो ये एक सिंगल टेस्ट आपको बता देगा कि आपके यहाँ ये जो स्पर्म का प्रॉब्लम है ये क्यों है। तो जिस वक्त आपकी तशख़ीस हो जाएगी तो आपका इंतहाई कीमती वक्त और आपका पैसा बच जाएगा। मेरे पास अक्सरियत में वो मरीज़ आते हैं जो 10 से 15 साल से स्पर्म के किसी न किसी मर्ज में मुब्तला होते हैं, लेकिन किसी भी मुआलिज ने उनको अल्ट्रासाउंड तजवीज़ नहीं किया होता। और जब मैं उनका अल्ट्रासाउंड करवाता हूँ तो अल्ट्रासाउंड में मर्ज की वजाहत हो जाती है, जैसे वेरिकोसील है, हाइड्रोसील है, एपिडिडमाइटिस है और दीगर अमराज हैं। चूँकि मेरा इस वक्त का मौजू वेरिकोसील हाइड्रोसील है तो मैं इसी पर इक्तफा करता हूँ। तो किसी न किसी एक मर्ज की तशख़ीस हो जाती है। रेयर केसेस होते हैं कि एक ही वक्त में वेरिकोसील भी है, हाइड्रोसील भी है, ये तादाद कम है। तो ज़्यादातर यही है कि अगर वेरिकोसील है तो फिर हाइड्रोसील नहीं है, या हाइड्रोसील है या वेरिकोसील नहीं। तो जिस वक्त आपकी इस मर्ज की तशख़ीस हो जाएगी तो फिर इलाज भी आसान हो जाएगा। तो यही एक बात समझना बहुत ज़रूरी है कि मुकम्मल और सही इलाज के लिए सही तशख़ीस का होना ज़रूरी है। तो चलते हैं अपने मौजू की तरफ। तो जब मरीज़ अपनी बड़ी दुख भरी आवाज़ में बातें करते हैं, हमें बताते हैं कि हमें वेरिकोसील का मर्ज था या हाइड्रोसील का मर्ज था, तो हमने अपने डॉक्टर साहब के कहने पर इसका ऑपरेशन करवा लिया। लेकिन दुख वाली बात जो ये है, जो प्रोग्राम करने का हमारा जो मकसद है वो ये है कि वेरिकोसील या हाइड्रोसील का ऑपरेशन करवाने के बाद भी स्पर्म नॉर्मल नहीं हुए। ये एक ऐसा क्वेश्चन है कि जिसको समझना बहुत ज़रूरी है, और यही असल में आज का हमारा मौजू है कि अगर स्पर्म का कोई भी मर्ज है, स्पर्म नील है, स्पर्म कम है, स्पर्म रेड है, या अदर कोई भी इशू है, और हमारे टेस्टिस के अल्ट्रासाउंड के अंदर डायग्नोज हो चुका है कि वेरिकोसील है या हाइड्रोसील है, तो डॉक्टर हज़रात हमने मशवरा दिया, हमने उसका ऑपरेशन करवा लिया, लेकिन स्पर्म फिर भी नॉर्मल नहीं हुए। क्यों? उसकी वजह ये है, ऐसा कभी भी नहीं होता कि आपको वेरिकोसील का प्रॉब्लम है और उस वजह से आपको कोई भी स्पर्म का इशू है, और अगर आप ये समझते हैं या आपको ये ब्रीफ कर दिया गया है कि आप वेरिकोसील का या हाइड्रोसील का ऑपरेशन करवाएं और आपके ये स्पर्म आ जाएंगे, ये ठीक हो, ऐसा कभी भी नहीं होता। इसकी वजह ये है, ये वजह समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर आप ऑपरेशन करवाते हैं इन अमराज का, तो ऑपरेशन के बाद भी आपको 6 से 8 माह दवाई खानी पड़ेगी। उसकी वजह है कि वेरिकोसील को समझें। वेरिकोसील का सीधा सा तर्जुमा मुख्तसर करूं, अगर आप वेरिकोसील के क्या चीज़ है इसको तफसील में अगर देखना चाहें तो प्रोग्राम नंबर 24 मेरा यूट्यूब पर मौजूद है, वहाँ से आप इसे देख सकते हैं। इसी तरीके से हाइड्रोसील भी वहाँ पर मौजूद है, वो भी आप वहाँ से देख सकते हैं, तो तफसील आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर मुख्तसर अर्ज़ करके आगे चलता हूँ कि वेरिकोसील का मतलब सीधा सा ये है कि वेरिकोसील लफ्ज़ निकला है वेरिकोस से। इसका मतलब होता है कि वेन्स का या नाड़ों का फूल जाना। तो इस मर्ज में होता ही है कि जो टेस्टिस को ब्लड सप्लाई करने वाली वेन्स होती हैं वो फूल जाती हैं, जिसकी वजह से टेस्टिस का टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है, और टेम्परेचर ज़्यादा हो जाने की वजह से स्पर्म का कोई भी प्रॉब्लम आ सकता है, क्योंकि स्पर्म को पैदा होने के लिए एक जानदार चीज़ है। तो स्पर्म को पैदा होने के लिए एक मखसूस दर्जा हरारत की ज़रूरत होती है, जो वेरिकोसील की वजह से या हाइड्रोसील की वजह से
وہ درجہ حرارت ڈسٹرب ہو جاتا ہے تو سپرم کی پروڈکشن وہاں پہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے. تو بتانا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ نے آپریشن کروا لیا ہے اور اگر آپ سمجھتے ہیں یا آپ کو یہ سمجھا دیا گیا ہے کہ آپ نے یہ آپریشن کروا لیا آپ کا یہ سپرم کا مسئلہ حل ہو جائے گا، ایسا کبھی نہیں ہوتا. اس کے بعد بھی آپ کو 6 سے 8 مہینے دوائی کھانی پڑے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپریشن کروا کر آپ نے ان وینز کو ختم کر دیا، ٹیسٹس کا ٹیمپریچر آپ نے بیلنس کر دیا، لیکن جب تک وہ ویریکوسیل وہاں رہا اس نے سپرم کے نظام کو، اس کے ورک کو ڈسٹرب کیا. تو وہ تو آپ کسی آپریشن سے نہیں ٹھیک کر سکتے. تو مطلب سیدھا سا یہ ہے کہ آپریشن اگر آپ کرواتے ہیں جہاں تک اس کے رسک کا تعلق ہے تو اس پر میرا اس وقت یہ موضوع بحث نہیں. ڈیفینیٹلی آپریشن ہے تو کچھ نہ کچھ عنصر، کچھ نہ کچھ پرسنٹیج اس کی حوالے سے، رسک کے حوالے سے موجود رہے گی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو تھوڑی دیر کے لیے ہم سمجھ لیتے ہیں کہ ہم نے ویریکوسیل یا ہائیڈروسیل کا آپریشن کروایا، ہمارے ہائیڈروسیل اور ویریکوسیل کا آپریشن بھی کامیاب ہو گیا، لیکن اس کا قطعی مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس پر بھی بیلنس ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس وقت آپ نے ہائیڈروسیل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ٹیسٹس کے اندر پانی آ جانا، اس کی وجہ سے ٹیمپریچر ٹیسٹس کا لو ہو جاتا ہے. ویریکوسیل کا مطلب ہوتا ہے خون کی مقدار ٹیسٹس میں بڑھ جاتی ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے کہ ٹیسٹس کا ٹیمپریچر زیادہ ہو گیا ہے. ان دونوں صورتوں کے اندر جب آپ نے آپریشن کروایا تو یہ دونوں چیزیں ختم ہو گئیں اور سپرم کی بحالی کے لیے آپ کو 6 سے 8 ماہ دوائی کھانا پڑے گی. ساری بات کا مختصر آنسر یہ ہے کہ آپریشن کے بعد بھی آپ کو 6 سے 8 ماہ دوائی کھانی پڑے گی. بعض مریضوں کو اس سے زیادہ ٹائم بھی لگ سکتا ہے، تو پھر کہیں جا کر آپ کے سپرم بیلنس ہو سکتے ہیں یا بیلنس ہونے کی طرف وہ آ سکتے ہیں. لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپریشن کروا لینے سے آپ کے سپرم بحال ہو جائیں گے، آ جائیں گے، ان کی مقدار ٹھیک ہو، ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. تو شکر الحمدللہ ہمارا ادارہ عرصہ دراز سے ویریکوسیل ہائیڈروسیل کا علاج بغیر آپریشن کے کر رہا ہے بڑی کامیابی کے ساتھ. تو اس کے بیسیکلی کچھ علاج ہیں، ان کو سمجھیں کہ ہم ایک ہی وقت میں بغیر آپریشن کے ویریکوسیل کو ٹھیک کرتے ہیں، وینز اپنی جگہ پر واپس آ جاتی ہیں. اس ویریکوسیل نے جو سسٹم کو خراب کیا ہوتا ہے، ڈیمیج کیا ہوتا ہے سپرم کی پروڈکشن کے حوالے سے، اس کے اندر جو پرابلمز آتی ہیں اس پرابلمز کو ٹھیک کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اس نظام کو ہم طاقتور کرتے ہیں تاکہ یہ پوری ہوش کے ساتھ سپرم کی پروڈکشن نارمل اور صحت مند ہو سکے. اور یہ بھی ہمارا جو ڈیوریشن ہے، چونکہ ویریکوسیل کی تقریباً 5 سٹیجز ہوتی ہیں، ہائیڈروسیل کی تقریباً 4 سٹیجز ہوتی ہیں، تو یہ عمل بھی شکر الحمدللہ ہم 3 ماہ سے لے کر 8 ماہ تک بغیر آپریشن کے مکمل کر لیتے ہیں. تو ہمارا جو پروگرام بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ساری چیزوں کو آپ انڈرسٹینڈ کریں، مشورہ کریں، بات چیت کریں. گوگل موجود آپ کے پاس ہے، نیٹ پر جائیں، اس کو سرچ کریں. سب چیزیں کرنے کے بعد پھر آپ فائنل کریں. تو انشاءاللہ یہ سب چیزیں بغیر آپریشن کے میڈیکیشن کے ساتھ ایک ہی وقت میں ہو جائیں گی کہ آپ کے یہ مرض بھی ٹھیک ہوں گے اور آپ کے سپرم کے مسائل بھی ٹھیک ہوں گے. ہمارے علم میں کچھ باتیں اور بھی ہیں، ان کا تذکرہ مختصراً میں کرتا چلوں. وہ یہ ہے کہ مارکیٹ کے اندر ویریکوسیل کے حوالے سے آپریشن کے ساتھ ساتھ مختلف ٹیکنیک بھی موجود ہیں، مختلف نام ہیں ان کے. ہائیڈروسیل آپریشن کے علاوہ کچھ مختلف ٹیکنیکس بھی مارکیٹ میں آ گئی ہیں جو اویلیبل ہیں. جو بھی ٹیکنیک آپ اپلائی کرتے ہیں آپریشن یا آپریشن کے بغیر، تو ایک چیز اچھے طریقے سے ذہن نشین کر لیجئے کہ صرف اور صرف ان ٹیکنیک کے استعمال سے یہ چیزیں ختم تو ہو سکتی ہیں، لیکن سپرم بحال نہیں ہو سکتے. تو سپرم کی بحالی کے لیے ہر صورت آپ کو آپریشن کے بعد یا ان ٹیکنیکس کو اپلائی کرنے کے بعد آپ کو ہر صورت آپ کو میڈیکیشن کرنی پڑے گی. شکر الحمدللہ ہمارا ادارہ یہ پچھلے 38 سال سے زیادہ عرصے سے ایسے تمام مریضوں کا بڑی کامیابی سے علاج کر رہا ہے، مختصر ٹائم میں بھی اور کچھ زیادہ ٹائم کے اندر بھی یہ علاج بالکل بغیر کسی رسک کے موجود ہے. اور میں آخر میں ایک مرتبہ پھر یاد آنے کے لیے دوبارہ بات کرتا چلوں کہ اگر کوئی بھی مریض ایسا ہے کہ سپرم کے حوالے سے اگر اس کو کوئی ایشو ہے تو انہیں چاہیے فوراً سے پہلے اپنا ٹیسٹس کا الٹراساؤنڈ کروائیں. اور اس میں اگر کوئی مرض کی شناخت ہوتی ہے جیسے ویریکوسیل ہے، ہائیڈروسیل ہے، ایپیڈیڈیمائٹس ہے، اورکائٹس ہے اور بہت سارے اس میں امراض ہیں، تو اس تشخیص کے مطابق اس کا علاج کریں. اگر اس کے اندر
کوئی ایسا مرض سامنے آتا ہے جس میں ڈاکٹر صاحب کو مشورہ دیں کہ آپ اس کو آپریشن کروائیں، تو آپ سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ یہ عمل کرنے سے پہلے ہم سے ضرور ملیں، ہم سے ضرور مشورہ کریں. انشاءاللہ بہت بہتر آپ کی رہنمائی کریں گے، اور انشاءاللہ آپریشن جیسے ان مسائل سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی، اور انشاءاللہ ایک مختصر ٹائم کے اندر بغیر آپریشن کے ویریکوسیل، ہائیڈروسیل، ایپیڈیڈیمائٹس اور کائٹس اور جتنے بھی امراض ہیں، شکر الحمدللہ وہ ہماری ہربس نیچرل ہربل میڈیسن سے یہ ٹھیک ہو جائیں گی، اس پر ابھی نارمل ہو جائیں گے. تو آخر میں ایک بات مزید اس میں ایڈ کرتا چلوں، اور وہ یہ ہے کہ میں نے کوشش کی ہے کہ اس مختصر وقت کے اندر کچھ چیزوں کو آپ کو گوش گزار کر سکوں. کوئی بھی موضوع آپ لے لیں دنیا میں، تو اس پر جتنا مرضی آپ بات کریں، جتنا مرضی اس پر آپ گفتگو کریں، کہیں نہ کہیں کچھ کمی رہتی ہے. تو ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے، کرتے ہیں کہ ہم مختصر وقت کے اندر ان سب چیزوں کو آپ کے سامنے رکھ سکیں. تو کسی بھی حوالے سے کوئی تشنگری آپ کو ہو، کوئی چیز سمجھنا آپ چاہتے ہیں، مزید اس پر کوئی رہنمائی آپ چاہتے ہیں، تو میرے فون نمبر واٹس ایپ موجود ہیں، آپ ہم سے رابطہ کریں. انشاءاللہ بہترین آپ کو رہنمائی کی جائے گی، آپ کو بتایا جائے گا، اور انشاءاللہ آپ ٹھیک ہوں گے. تو بہت ساری دعاؤں کے ساتھ السلام علیکم. محترم ناظرین، ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے، لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی بھی کپل ابھی تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے، تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ اٹھائیے. اور وہ خواتین و حضرات جنہیں ڈاکٹر حضرات نے IVF، IUI، ICSI یا دیگر کسی بھی حوالے سے ٹیسٹ بیبی کا مشورہ دیا ہے، تو ہماری ان سے بڑی مؤدبانہ گزارش ہے کہ ان تمام چیزوں سے، ان تمام سلسلوں سے پہلے ایک مرتبہ ہم سے ضرور کنسلٹ کریں. انشاءاللہ ان چیزوں کی ضرورت باقی نہیں رہے گی. اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا اپنے اس پروگرام سے. تو دوبارہ ایک پھر عرض کرتا چلوں کہ اگر کسی بھی حوالے سے اگر کوئی چیز آپ پوچھنا چاہیں تو آپ مجھ سے فون پر رابطہ کر سکتے ہیں، یا وقت لے کر میرے کلینک پر تشریف لا سکتے ہیں. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ باد. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں.